बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। ये दो लफ्ज़ पढ़ते पढ़ते सो जाओ, दौलत रिज्क में इजाफा होगा, करोड़पति हो जाओगे। आज का ये जो दो लफ्ज़ का अमल शेयर करने जा रहा हूँ, इसकी बहुत बड़ी ताकत है। ऐसी ताकत है कि ये दो लफ्ज़ हर चीज़ की बढ़ाई के लिए आते हैं। यानी जो चीज़ आप चाहते हैं ना कि वो बढ़ जाए, उसमें ये दो लफ्ज़ इस्तेमाल करना शुरू करते हैं। मिसाल के तौर पे आप चाहते हैं कि आपका कारोबार तरक्कियां करे, बढ़ जाए, तो आप अपने कारोबार की जगह पे यह इसको लगा सकते हैं लिख के। हाँ, अगर आप चाहते हैं कि आपकी मोहब्बत के अंदर जो रिलेशन है वो मज़ीद चले, आगे बढ़े और सांसों तक, जब तक सांस है चलता रहे, इस लफ्ज़ को अपना उल्टा बिचौना बना लें। अगर आप चाहते हैं आपके रिज़्क के अंदर बेतहाशा इजाफा हो, आप इस दो लफ्ज़ों को पढ़ना शुरू कर दें। आप चाहते हैं कि आपकी सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी हो, लंबी उम्र हो, आप इस लफ्ज़ को पढ़ सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपके मतलब बाल हैं, ये बाल बढ़े, इस लफ्ज़ को इस्तेमाल करें। अगर आप चाहते हैं आपकी ब्यूटी के अंदर इजाफा हो, आप ये दो लफ्ज़ पढ़ें। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो लोग हैं, उनकी लोगों से आपकी मोहब्बत बढ़े, आपको अच्छी शोहरत मिले, आप इस दो लफ्ज़ को पढ़ें। यानी ये दो लफ्ज़ कहने का मतलब ये ऐसे हैं कि जो इसको जिस मकसद के लिए पढ़ता है वो चीज़ लंबी होती चली जाती है। तो इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपके दौलत के अंदर, आपके रिज़्क के अंदर, आपके माल के अंदर, आपके पैसों के अंदर, आपके घर के अंदर बरकत ही बरकत हो, आपका पैसा बेतहाशा हो जाए, आपकी दौलत दिन ब दिन बढ़ती चली जाए, आप करोड़पति हो जाए, तो इस लफ्ज़ से अपना नाता जोड़ लें। जैसे जैसे ये लफ्ज़ इसको पढ़ते जाएंगे, आपके दौलत में, रिज़्क में इजाफा होता चला जाएगा। और ये तजर्बात क्या, ये खुद देखे गए हैं ये चीज़ें, कि जिस शख्स ने जिस मकसद के लिए ये अमल किया, उस मकसद ने अल्लाह ताला ने उसको कामयाबी अता फरमाई है। तो वो छोटे से दो लफ्ज़ आपको बतलाऊँगा। अब आपने करना क्या, रात को जिस टाइम आप बिस्तर पर लेटे सोने लगे, और अपने बावुज़ू होकर सोना चाहिए। रवायात के अंदर आता है कि रात को सोने से पहले वज़ू करना चाहिए। बावुज़ू होकर लेटें, लेटने के बाद आप अपना दुरूद शरीफ पढ़ें, रात को जो सोते की दुआएं हैं वो पढ़ें, कलमे वगैरह पढ़ें। उसके साथ जब सब पढ़ लें, उसके बाद ये दो लफ्ज़ पढ़ना शुरू कर दें। पढ़ते रहें यहाँ तक कि आप सो जाएं। चंद दिन इस अमल पे अमल कर लें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके रिज़्क में, माल में, औलाद में, कारोबार में, पैसों में, रिज़्क में खूब बरकतें अता करते जाएंगे। तो ये अमल है कैसे है और किस तरह करना है और कितनी मरतबा करना है, इसकी मुकम्मल तफसील इस वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। आपसे छोटी सी गुजारिश करूँगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और इजाज़त के लिए आपने कमेंट के अंदर अल्लाह ज़रूर लिखना है। अमल पर जाने से पहले दो लोगों के लिए हम खुसूसी तौर के ऊपर दुआ करते हैं और ये हमारा दुआ का सिलसिला है। इंशाल्लाह मेरी सांसों के साथ तक ये सिलसिला जारी रहेगा और मेरे हाथ हमेशा आपकी दुआओं के लिए उठते रहेंगे। अब हर एक चीज़ का एक लिमिट्स भी होती हैं और हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह 2-2,500-3,000 रोज़ाना कमेंट्स आते हैं दुआओं के लिए। और ये मेरे 1 साल से ज़्यादा अरसा हो गया कि हमने ये काम शुरू किया है। अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह चल रहा है। रोज़ाना एक वीडियो में ज़रूर दुआ के हवाले से कहते हैं। अच्छा, जिस वीडियो में दुआ के लिए कहता हूँ उस वीडियो का वजीफ़ा सबसे ज़्यादा असर करता है। उसकी वजह क्या है, उसके अंदर दुआ शामिल है, हज़ारों लोगों की आमीन शामिल है। अल्लाह ताला सबकी मुरादों को, हाजतों को पूरा फरमाए। अल्लाह ताला सबके रिज़्क रोज़ी में बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह ताला सबको, देखने वालों को, सुनने वालों को, लाइक करने वालों को, शेयर करने वालों के बेहिसाब रिज़्क, बेतहाशा दौलत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। तो आज की भी दो दुआएं करेंगे, आपने इसके ऊपर आमीन ज़रूर करना है। आपकी आमीन से किसी का काम हो जाता है, तो हो सकता है आपकी आमीन हो, आपके लिए आमीन हो सकता है कि नेक्स्ट वीडियो में आपका नाम हो। तो अगर आप चाहते हैं आपका नाम भी आए तो अपना नाम और मकसद कमेंट में अंदर लिखें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए खुसूसी दुआ ज़रूर कीजिए। तो आज की जो हमारे पास पहली दुआ है, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप मेरे लिए दुआ करना, मेरे शोहर का दुकान हो जाए और हमारा मुंबई में घर हो जाए। और आप लोगों से भी दुआ करते हैं, यानी आप लोगों के लिए दुआ करते हैं, इंशाल्लाह सबकी दुआ पूरी हो जाए।
میں بھی دعا کرتی ہوں، اللہ حافظ۔ تو دیکھیں کتنی پیاری بات ہوتی ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں میرے جتنے فالورز ہیں، میرے ساتھ جتنے کنیکٹ ہیں، جتنے لوگ ہیں، میں چاہتا ہوں کہ ہر ایک بندہ ہر ایک بندے کے لیے دعا کرے، دعا کے اوپر آمین کہے، اس کو جو چیز ضرورت ہے وہ دوسروں کو دعا دینے والا بن جائے۔ اب ان بہن نے اپنے لیے دعا کے لیے کہا ہے، ساتھ دعا بھی کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول فرمائے۔ ان کی دعا ہم سب کے حق میں اور میری دعا آپ سب کے حق میں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کے شوہر کے رزق میں، مال میں، اولاد میں، کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کے شوہر کو جلد سے جلد اپنی دکان دے دے، ممبئی کے اندر ان کو اللہ تعالیٰ اپنا ذاتی گھر نصیب فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کی تمام دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اللہ تعالیٰ ان میاں بیوی کو صحت، تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کی بیماریوں کو، پریشانیوں کو دور فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ اس طرح کیا کریں کہ مغرب کی نماز پڑھ کے 179 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھا کریں، جو آخری 10 صورتوں میں ہے۔ انشاءاللہ چند دن اس عمل کو کیجیے، اللہ تعالیٰ اپنی دکان بھی دیں گے، اپنا کاروبار بھی دیں گے، اپنا گھر بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کریں گے، اور یہ خصوصی اجازت آپ کے لیے، اور انشاءاللہ میں آپ کے لیے خصوصی دعا بھی کروں گا، اللہ آپ کے حالات کو بہتر فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد کہتی ہے میرا نام ہنا کوثر ہے، میرے لیے نوکری کی ضرورت ہے، اس کے لیے دعا کیجیے گا۔ تو ان کے لیے خصوصی دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہنا کوثر کو جلد سے جلد اچھی سے اچھی من پسند جاب نصیب فرما دے، اور ایسی جاب، ایسی نوکری عطا فرمائے کہ جس سے ان کے حالات بدل جائیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں، مال میں برکت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ بے حساب رزق، بے تحاشا دولت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ صحت، تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، تمام بیماریاں، پریشانیاں، مشکلات اللہ تعالیٰ دور فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ روزانہ کم از کم 1100 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا نام یا وہاب ضرور پڑھا کریں۔ اس کے بعد کہتے ہیں میرا نام حیدر علی شاہ، میرے کام اور گھر کی پریشانی کے لیے دعا کریں، اور میری محبت کے لیے پلیز ریکویسٹ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں سکون اور راحت نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے کام کو اچھا کرے، اللہ تعالیٰ ان کی محبت ان کا نصیب لکھ دے، اللہ تعالیٰ دنیا کی ہر نعمت، ہر آسائش ان کو اللہ تعالیٰ عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت، تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ ان پر اپنا خصوصی اپنا فضل و کرم کریں، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ کم از کم روزانہ ایک تسبیح درود شریف کی ضرور پڑھا کریں، انشاءاللہ آپ کے تمام حالات اللہ تعالیٰ بہتر فرما دیں گے۔ تو چلتے ہیں جلدی سے اپنے وظیفے کی طرف، اور جو میں نے آپ کو کہا صرف 2 لفظ پڑھنے ہیں، اور یہ 2 ہی لفظ ہیں۔ رات بستر پہ لیٹیں گے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ شروع میں بھی پڑھنا ہے اور آپ نے آخر میں بھی پڑھنا ہے، دونوں ٹائم آپ نے یہ درود شریف پڑھنا ہے، اور یہ عمل آپ نے کم از کم 21 ڈے لازمی کرنا ہے، ہر حال میں کر سکتے ہیں، خواتین بھی ہر حال میں کر سکتی ہے، مرد بھی ہر حال میں کر سکتے ہیں، وضو بے وضو آپ کر سکتے ہیں، لیکن رات کو ایسے ہی اگر آپ کی حالت نہیں بھی، آپ پھر بھی وضو کر کے جو ہے وہ سوئیں، پاکی کی حالت میں سونا وہ بہترین ہے اور سنت بھی ہے، اس پر عمل کریں گے اس کا بھی فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد جب آپ لیٹیں گے، آپ چاہے سیدھا لیٹے ہیں، کروٹ پر لیٹے ہیں، جس حیت میں بھی ہیں، آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، اور یہ کم از کم آپ ایک کاؤنٹر اگر کر رہے ہیں نا تو 313 مرتبہ لازمی پڑھیں، لیکن میری مانے تو آپ اس کو کھلا پڑھتے جب تک نیند نہ آئے، بجائے اس کے کہ سوچوں میں سوچتے رہیں کل یہ کرنا ہے، پرسوں یہ کرنا ہے، آج یہ کر لیتے، کل وہ کر لیتے، تو اس سے بہتر ہے یہ 2 لفظ پڑھیں جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، یا کثیر الخیر و یا دائم المعروف، بس یہ 2 لفظ پڑھنے، اور دنیا آپ کی بدل جائے گی، آپ کی زندگی بدل جائے گی، آپ کی قسمت سورج سے تیز چمکنے لگ پڑے گی، آپ کے نصیب کھل جائیں گے، اللہ آپ کو اتنا عطا کرے گا کہ آپ کی نسلیں بھی کسی کی محتاج نہیں رہیں گی۔ تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔